नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह इस खूबसूरत सिलसिले की जो अगली आयत पढ़ने जा रहे हैं वो है सूरह निसा की आयत नंबर 29। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तअकुलू, ना खाओ, अमवालकुम, अपने माल, बैनकुम, आपस में, बिलबातिल, ना हक, इल्ला, मगर, अंतकूना, ये कि हो, तिजारतन, कोई तिजारत, अंतरादी, आपस की खुशी से, मिनकुम, तुमसे, ला तक़तुलू, और ना कत्ल करो, अनफुसकुम, अपने नफ्स को या अपने आप को, इन्ना, बेशक, अल्लाह ताला, काना है, बिकुम, तुम पर, रहीमा, बहुत मेहरबान। तो इसका तर्जुमा कुछ यूँ है, ए ईमान वालो, अपने आपस के माल नाजायज़ तरीके से मत खाओ, मगर ये कि तुम्हारी आपस की रजामंदी से कोई तिजारत हो, और अपने आप को कत्ल ना करो, यकीनन अल्लाह ताला तुम पर निहायत मेहरबान है। अच्छा, इसमें जो है, इस आयत में जो पहला हिस्सा है आयत का, जिसमें फरमाया गया है कि ला तअकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिलबातिल, कि ऐ ईमान वालो, एक दूसरे का माल नाहक तरीके से मत खाओ। तो ये हराम कमाई से परहेज़ का हुक्म दिया जा रहा है कि हम किसी का माल नाजायज़ तरीके से ना लें। तो आज के दौर में हम देखते हैं ना कि झूठ बोलकर जो है वो लोग माल बेचते हैं, अपना वज़न में कमी बेशी करते हैं, रिश्वत लेते हैं, सूद का लेन देन करते हैं। ये सब कुछ बातिल तरीके हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो धोखा दे वो हम में से नहीं। तो कुछ लोग जो हैं वो अपना माल बेचने के लिए कस्में खा रहे होते हैं कि ये तो अल्लाह की कसम, ये जो चीज़ बिल्कुल जेन्युइन है, ये बिल्कुल ओरिजिनल चीज़ है, हालांकि वो होती नहीं है। तो अगर अल्लाह के नबी ये फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जो धोखा दे वो हम में से नहीं है, तो आप ख़ुद सोच लें कि कितना सख्त पैगाम है। ठीक है, यानी कि वो मुसलमान ही नहीं है, मुसलमान होते हुए वो मुसलमान नहीं रहा, यानी वो दायरा इस्लाम से ही निकल गया अगर वो किसी को धोखा दे रहा है या झूठ बोल के माल बेच रहा है। दूसरा जो पॉइंट है इसके अंदर वो है कि आपस में तिजारत अगर आप कर रहे हैं रजामंदी के साथ एक दूसरे के, तो वो ठीक है। इस्लाम सिर्फ उस तिजारत को जायज़ मानता है जो खुशदिली और बाहमी रजामंदी पर मबनी होती है। ये नहीं कि कोई चीज़ जो है वो ज़बरदस्ती बेच रहे हैं या दबाव डालकर बेच रहे हैं या ख़रीद रहे हैं, या किसी को धोखे से रजामंद किया जाए, तो वो तिजारत जो है वो जायज़ नहीं है, बल्कि वो गुनाह है। तो आपको पता है कि ईमानदारी के साथ जो कारोबार कर रहा होगा, अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत के दिन सिद्दीकीन और शुहदा के साथ उठने की बशारत दी है उस शख्स को जो कि ईमानदारी के साथ कारोबार करता है। तीसरा पैगाम जो इस आयत मुबारका में है वो है वला तक़तुलू अनफुसकुम, यानी अपने आप को कत्ल ना करो। अपने आप को कत्ल करने का मतलब जो है वो उलमा जो है वो दो मतलब इस आयत के लेते हैं। एक कि ख़ुदकुशी, कि अपने आप को ख़ुद ही मार लेना, और एक है कि किसी दूसरे अपने मुसलमान भाई को कत्ल कर देना। तो ख़ुद को कत्ल करना जो है वो, इससे मुराद ये है कि जो आपका जो मुसलमान भाई है वो भी समझ लें कि वो आप ही की ज़ात है, आप ही का एक हिस्सा है, क्योंकि पूरी उम्मत मुस्लिमा जो है वो एक फ़र्द की तरह है ना, एक ख़ानदान की तरह है। अगर आप अपने किसी भाई को मार रहे हैं, किसी मुसलमान भाई को अगर आप कत्ल कर रहे हैं, तो समझ लें कि आप अपने आप को ही कत्ल कर रहे हैं। तो ये दो जो है वो दो तरीके से इस आयत की तफसीर जो है वो डिफरेंट उलमा ने की है। तो ख़ुदकुशी जो है वो तो हम सबको ही पता है कि अपने आप को ख़ुद से मार लेना कि तो इशारा इसमें यह है कि हम ना तो किसी और की जान लें और ना ही हम अपनी जान लें। तो आजकल के दौर में देखें कि यानी कि बहुत ही हमारे सामने अफसोस के साथ ये आए दिन इस तरह के मामलात और आए दिन इस तरह के वाक़यात हम सुनते हैं कि डिप्रेशन में आके, टेंशन में आके, रिश्तों की तकलीफ़ या दुनियावी परेशानियों की वजह से या किसी और टेंशन की वजह से लोग जो हैं वो अपनी जान के दुश्मन बन जाते हैं, अपने आप को जो है वो मार लेते हैं। कोई जहर खा रहा है, कोई जो है वो ट्रेन के नीचे अपने आप को उसने ला के मार दिया है, किसी ने कोई ऊंची जगह से छलांग लगा दी है। मतलब डिफरेंट
جو ہے وہ طریقوں سے اپنے آپ کو ختم انسان کر لیتا ہے۔ تو اس بارے میں جو ہے بڑی سخت حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص خودکشی کرتا ہے وہ قیامت کے دن بھی وہی عمل بار بار کرتا رہے گا۔ یعنی اگر کوئی زہر کھا کے مرا ہے تو وہ قیامت کے دن اپنے آپ کو جو ہے وہ زہر دے کر اپنے آپ کو مارتا رہے گا، یعنی پھر اس کو زندہ کیا جائے گا، پھر وہ زہر کھائے گا، پھر اسی تکلیف سے گزرے گا، پھر مرے گا۔ تو اسی طرح سے اگر کسی نے اپنے آپ کو چھری مار کے کیا ہے، یا اگر کسی نے اپنے آپ کو جو ہے وہ گولی مار کے اپنے آپ کو مار دیا ہے، یا کہیں سے چھلانگ لگا کے مارا ہے اپنے آپ کو، تو وہی عمل جو ہے وہ بار بار دہراتا رہے گا اور اسی تکلیف سے وہ گزرتا رہے گا جس تکلیف سے وہ خودکشی کے ٹائم گزرا تھا۔ تو یہ اپنے آپ میں اس کی ایک سزا ہے، مطلب باقی سزائیں تو ہوں گی لیکن یہ سزا بھی اس کو بونس میں سمجھ لیں کہ دی جائے گی۔ تو یہ بہت ہی سخت حکم ہے اس بارے میں کہ چاہے جتنی مرضی پریشانی ہو، تکلیف ہو، اس پر صبر کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، یہ نہیں کہ اپنی جان کو ختم کر لیا جائے، کیونکہ یہ جو ہماری زندگی ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، یہ ایک ہمیں ایسی چیز ملی ہوئی ہے جس کا فائدہ اٹھا کے ہم اپنی آخرت کی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ہر آنے والا دن جب اللہ تعالیٰ ہمیں نئی صبح دیتا ہے، ہماری سانس چل رہی ہے، ہم زندہ ہیں، ہم چلتے پھرتے ہیں، ہم اپنی جو ہے وہ زندگی جی رہے ہیں، تو ہمارے پاس ایک موقع ہے اپنی آخرت کی زندگی کو بہتر بنانے کا۔ تو ہمیں اس طرح کے عمل زیادہ سے زیادہ کرنے چاہیے جب تک ہماری سانس ہے، اور جب تک جو ہے وہ جب جان ہماری چلی جائے گی تو پھر پچھتاوے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے پھر، ٹھیک ہے نا؟ تو آگے جو زندگی آ رہی ہے، قبر کی ایک زندگی ہے، برزخ کی، اور پھر اس کے بعد جو ایک الٹیمیٹ قیامت کے بعد جو ایک آخرت کی زندگی ہے، اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے اس زندگی میں، ٹھیک ہے؟ تو یہ زندگی ہمیں اس لیے دی گئی ہے۔ اچھا، اس کے بعد چوتھا جو اس میں آخری ایک پیغام ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ان اللہ کان بکم رحیمہ، اللہ تعالیٰ تم پر بہت مہربان ہے۔ یعنی کہ یہ جو اوپر آپ کو چیزیں بتائی گئی نا کہ اپنے آپ کو قتل نہ کرو، یا دوسروں کو قتل نہ کرو، یا کاروبار جو کاروبار ہے اس کو صحیح طریقے سے کرو، اور کسی کا جو ہے وہ مال جو ہے وہ آپس میں باطل طریقے سے نہ کھاؤ، تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو ہے وہ آپ کو حکم دیا جا رہا ہے تو یہ کوئی پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، یہ پابندیاں نہیں ہیں، یہ ہمیں ہی نقصان سے بچانے کے لیے یہ حکم دیا جا رہا ہے۔ تو یہ ہماری حفاظت کے لیے ہیں، اصل میں یہ کوئی پابندیاں یا ریسٹرکشنز نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ ہم اپنے دنیاوی مفادات کی خاطر اپنی آخرت خراب کریں، ٹھیک ہے؟ تو یہ بہت ہی جامع یہ آیت ہے الحمدللہ، اور اس میں ایک چھوٹی سی آیت میں کتنی پیاری پیاری ہمیں چیزیں جو ہیں وہ ہمیں جو ہے وہ ملی ہیں، کتنے پیارے جو ہیں ہمیں لیسنز ملے ہیں اس میں۔ تو اس کو ہم کوئکلی سمرائز کر لیتے ہیں جو ہم نے اس آیت میں پڑھا، کہ ہمیں تجارت، کمائی اور جان کی قدر کے بارے میں حکم دیا گیا ہے۔ ہمیں عہد کرنا چاہیے آج کہ ہم اپنے لین دین کو پاک رکھیں گے، کسی کا حق نہیں ماریں گے، اور زندگی کی قدر کریں گے، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں سچائی، دیانتداری اور زندگی کی حفاظت کے ساتھ جینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگلی آیت انشاءاللہ اگلے لیکچر میں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔